Pakistan has long employed cross-border terrorism as a weapon against its neighbors. It has attacked our parliament, our financial capital Mumbai, marketplaces and pilgrimage routes. पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में खिताब किया तो इंडिया की एक यंगेस्ट डिप्लोमेट हैं भाविका. About a nation that for long hosted Osama bin Laden, a country whose fingerprints are on so many terrorist incidents across the world. हाल हमने माइनॉरिटीज का कर रखा है. अगर शहबाज शरीफ साहब ये बात भी बता देते तो बड़ा अच्छा हो जाता. Talking about a nation that for long hosted Osama bin Laden, a country whose fingerprints are on so many terrorist incidents across the world. इंडिया को जो रिप्रेजेंट करेंगे उनकी तरफ से ही आएगा. पाकिस्तान के पीएम शहबाज शरीफ को रिप्लाई देने के लिए सबसे यंग डिप्लोमेट भाविका ने स्ट्रॉन्गेस्ट रिप्लाई दिया. भारत के प्राइम मिनिस्टर मोदी तो पाकिस्तान का नाम ही नहीं लेते और जयशंकर तो पाकिस्तान के बातों का जवाब नहीं देता. भाविका ने कहा पाकिस्तान ने ओसामा को पनाह दिया था, भारत में दहशतगर्दी फैला रहा है. पाकिस्तान ने अपने यहाँ के माइनॉरिटी कम्युनिटी के जबरदस्ती रिलीजन कन्वर्जन रहा है और बहुत ही जोर का हिट किया है. क्योंकि इंडिया की डिप्लोमेट वो के हमने आपको पहले ही बताया था कि शहबाज शरीफ बात करेंगे लेकिन उनका जवाब मोदी साहब की तरफ से नहीं आएगा, उनका जवाब डॉक्टर जयशंकर की तरफ से नहीं आएगा, उनका जवाब वहां पर यूएन जनरल असेंबली में इंडिया को जो रिप्रेजेंट करेंगे उनकी तरफ से ही आएगा. तो इंडिया की जो फर्स्ट सेक्रेटरी हैं वहां पर असेंबली में, उन्होंने यूएन असेंबली में उन्होंने इसका जवाब दिया है और बहुत ही जोर से जवाब दिया है. क्योंकि मतलब भारत ने जो इसको जिस तरीके से लिया है, तो इंडिया ने तो पाकिस्तान के पास्ट से लेकर रीसेंट पास्ट और अभी तक और बल्कि फ्यूचर तक पर जो है वो एक लंबी चौड़ी तकरीर की है. लेकिन उसके अंदर उसामा बिन लादेन से लेकर और पाकिस्तान के अंदर इलेक्शंस की रिगिंग तक सवाल उठाए और कहा है कि कोई एक ऐसा कंट्री कैसे ये बात कर सकता है. तो जब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में खिताब किया तो इंडिया की एक यंगेस्ट डिप्लोमेट हैं भाविका. इन्होंने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ को जो है वो राइट टू रिस्पॉन्ड किया और बड़ी सख्त बातें की इन्होंने. ज़ाहिर बात है ये जो भाविका हैं, जो इंडिया की डिप्लोमेट हैं, ये वो खुद तो नहीं कुछ कर रही थी. उनको जो कहा गया उनकी गवर्नमेंट की तरफ से, उनकी मिनिस्ट्री की तरफ से जो अप्रूवल्स ऑलरेडी एसओपीज तय था, पाकिस्तान ने ये बोलना है, हमने ये बोलना है, इस तरह की चीज़ें. लेकिन इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि किसी पाकिस्तानी डिप्लोमेट ने उनको रिस्पॉन्ड नहीं किया. इसकी क्या वजह है? मिसाल के तौर पे मैं देख रहा था जो पाकिस्तान का परमानेंट मिशन है एट द यूनाइटेड नेशंस, उसमें भी मैंने देखा. मैंने पाकिस्तान की मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स की वेबसाइट देखी, उस पर भी देखा. दो चीज़ें हो सकती हैं. एक चीज़ें तो ये हो सकती हैं कि जो हमारे वज़ीर आज़म ने कहना था कह दिया, और दूसरी चीज़ ये हो सकती है कि वो ये भी कह सकते हैं कि हम इस बात का रिस्पॉन्ड ही नहीं करते, हम इनको इग्नोर करते हैं. अफगानिस्तान की बात कीजिए. उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान की तरफ से टेररिज्म पाकिस्तान में आ रही है और उन्होंने ये भी कहा कि बाहर से जो कंट्रीज हैं वो बैठकर फंड कर रही हैं पाकिस्तान के अंदर टेररिज्म करने के लिए. ये बात उन्होंने की. साथ उन्होंने कहा जी इस्लामोफोबिया जो है वो बहुत बुरी तरह से बहुत तेजी के साथ पूरे वर्ल्ड में फैल रहा है, जिसकी वजह से मुस्लिम्स को टारगेट किया जा रहा है, मुस्लिम्स को परेशान किया जा रहा है. भारत की बात की प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने. उनका कहना यह था कि भारत जो है वो मुस्लिम्स की आइडेंटिटी को खत्म करने में लगा है. यानी कि 20 करोड़ मुसलमान जो कि भारत में रहते हैं उनकी आइडेंटिटी को खत्म किया जा रहा है, उनको परेशान किया जा रहा है, तरह तरह से डराया धमकाया जा रहा है. और उसके साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि ना सिर्फ भारत में बल्कि पूरी दुनिया में ही जो है मुस्लिम्स को परेशान किया जा रहा है. साथ साथ उन्होंने सीपैक की बात की. उन्होंने कहा कि सीपीईसी के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो बहुत आगे की तरफ बढ़ रहे हैं और हम बहुत जल्द जो है फेज 2 भी शुरू करने जा रहे हैं सीपीईसी का. लेकिन उन्होंने यहाँ ये नहीं बताया
کہ جو اسلاموفوبیا پھیل رہا ہے وہ اسلاموفوبیا چائنا تک چلا گیا ہے. بھارت کا ذکر تو انہوں نے کر دیا, بتا بھی دیا کہ بھارت جائے بغیر, بھارت کی دھرتی پہ قدم رکھے بغیر, شہباز شریف صاحب کو بہت اچھے سے معلوم ہے کہ وہاں پہ مسلمانوں کو بہت تنگ کیا جا رہا ہے. لیکن چائنا تو بہت بار جا چکے ہیں, لیکن چائنیز مسلمز یا اوریگر مسلمز کے لیے انہوں نے ایک لفظ نہیں بولا. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جی چائنا کے لیے بھی کوئی سینکشنز ہونی چاہیے, چائنا کے لیے بھی کوئی سزا ہونی چاہیے, چائنا کو بھی کچھ سمجھانا چاہیے کہ وہ مسلمز کے ساتھ ظلم نہ کرے. جیسے کہ سبھی جانتے ہیں کہ وہاں پر نام محمد رکھنے پر بھی پابندی ہے چائنا میں, اس کے ساتھ ساتھ مسجد جو ہے اس کو بھی توڑا جا رہا ہے, مسلمانوں کو بہت زیادہ پریشرائز کیا جاتا ہے, بہت پریشان کیا جاتا ہے. لیکن پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے چائنا کے بارے میں ایک ورڈ بھی نہیں کہا. انہوں نے جو بھی بات کی وہ انہوں نے صرف اور صرف بھارت کو لے کر کی. میں ہرگز یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ لوگ کہیں گے جی میں بھارت کا بہت ساتھ دے رہی ہوں اور بھارت میں مسلمانوں کے ساتھ ایسا نہیں ہو رہا. میں نہیں جانتی بھارت میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, لیکن بہرحال جو خبریں آتی ہیں اس حساب سے تو چائنا میں بھی بہت کچھ ہو رہا ہے. اس کے اوپر شہباز شریف صاحب نے ایک ورڈ بھی نہیں کہا. ساتھ ساتھ شہباز شریف صاحب نے یہ بھی نہیں بتایا کہ پاکستان میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, کہ مسلمانوں کو زندہ جلایا جا رہا ہے, چاہے وہ پشاور میں ہو, کوئٹہ میں ہو, یا پاکستان کے کسی بھی علاقے میں ہو. وہاں پر مسلمانوں کو بلاسفیمی کے نام پر جلایا جا رہا ہے, مارا جا رہا ہے, جان سے مارا جا رہا ہے. اس کے بعد ان کو آئیڈینٹی چیک کر کے کہ وہ پنجابی ہیں, وہ شیعہ ہیں, وہ سنی ہیں, اس قسم کی چیزیں چیک کر کے بھی مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے. میرا خیال ہے کہ شہباز شریف صاحب کو یہ بات بھی یونائیٹڈ نیشن میں بتا دینی چاہیے تھی, لیکن خیر بھول گئے ہوں گے. اتنی ساری چیزیں کہاں یاد رہتی ہیں, تو یقیناً ان کو یہ سب کچھ یاد نہیں رہا ہوگا. ان کو یہ بھی نہیں یاد رہا ہوگا کہ بلوچستان میں کس طرح سے ڈاکٹر مارنگ بلوچ اور دوسرے لوگ جو ہے وہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں. کشمیر کی بات انہوں نے کی, انہوں نے کہا جی کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے, بھارت سائڈ کی جو کشمیر ہے وہاں پہ بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہے. لیکن وہ بھول گئے کہ وہاں پہ مال بن رہے ہیں, وہاں پہ الیکشنز ہو رہے ہیں, اور ابھی تک کشمیر الیکشن میں ہمیں کسی قسم کے فساد یا کسی قسم کے لڑائی جھگڑے کی خبر ابھی تک ہم تک نہیں آئی ہے. اگر شہباز شریف صاحب کو ملی ہو تو وہ ہمیں ضرور بتائیں کہ وہاں پہ الیکشنز جو ہو رہے ہیں جس میں 60% ٹرن آؤٹ بتایا جا رہا ہے, وہ یقیناً شہباز شریف صاحب کو یہ تو معلوم نہیں ہوا ہوگا, یا پھر شاید یہ فیک نیوز ہوگی جو ساری دنیا کا میڈیا بتا رہا ہے. مگر اس بارے میں انہوں نے کوئی بات نہیں کی. انہوں نے کشمیر کی بات کی, انہوں نے جموں کشمیر کی بات کی, اور کہا کہ برہان وانی جو ہے وہ انہوں نے برہان وانی کو ایز اے ہیرو بتایا. تو بہت اچھا کیا انہوں نے. ظاہر ہے کہ برہان وانی کشمیر کے لیے بات کیا کرتے تھے, یا جو بھی ہمارے یہاں تو ان کو ہیرو ہی سمجھا جاتا ہے, تو پھر ڈاکٹر مارنگ بلوچ کے بارے میں بھی بات کر لیتے. ان کو بھی ایک ہیرو کا ہی درجہ ہے بلوچستان میں. جس طرح سے وہ بلوچستان میں باہر نکلتی ہیں, جس طرح سے وہ اسلام آباد آتی ہیں, جس طرح وہ پروٹیسٹ کرتی ہیں, جس طرح سے انہوں نے بلوچستان کے لوگوں میں اویئرنیس دی ہے کہ وہ باہر آ کے اپنے رائٹ کے لیے لڑ رہے ہیں. اور بار بار ڈاکٹر مارنگ بلوچ نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ کسی طریقے سے بھی بلوچستان کو پاکستان سے الگ کرنے کی جنگ نہیں لڑ رہی ہیں.